बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना। पैसों का लालच दिया था। कितना लालच दिया था? 35,000 का। किस चीज के लिए? मटर के लिए। कितने अरसे से मोहब्बत थी उससे? 12-13 साल से। सगी मुमानी के साथ ये नाजायज ताल्लुकात में था। बाहर निकल के शादी करोगे उससे? शादी नहीं करूँगा। उसका शौहर उसको मुझको कत्ल करवा दिया मुझसे, और मैं उसकी शादी करूँगा और कल में उसे मेरा कत्ल करा दे। यानी इश्क का पर्दा उतर चुका है। उतर चुका। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नीला ज़का आपके साथ मौजूद हूँ। मेरे आज के वाक़े को बयान करने से पहले आप सबसे पहले तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को, ताकि आप तक बर वक्त तमाम तर वाक़यात, उनकी हकीकत, जो चीज़ें हम टेलीविज़न पर नहीं बोल सकते पैमरा के रूल्स की वजह से, या बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो टेलीविज़न पर नहीं सामने ला सकते अखलाकियात को मद्देनज़र रखते हुए, वो हम अखलाकियात को सोशल मीडिया पर भी मद्देनज़र रखते हैं। लेकिन चूँकि सोशल मीडिया पर हक़ाइक़ दिखाए जा सकते हैं, तो इन हक़ाइक़ को दिखाने के लिए हम इस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करते हैं। तो वो हक़ाइक़ आपसे कहीं दूर ना रहें, इसलिए कमेंट भी कीजिए कमेंट सेक्शन में, ताकि हम आपकी राय को भी मद्देनज़र रख सकें। इस वक्त मैं मौजूद हूँ सैयद वाला, डिस्ट्रिक्ट ननकाना का एक करीबी इलाका है, ये कस्बा टाइप है। यहाँ पर एक अंधोनाक वाक़या होता है, एक अंधा कत्ल होता है। वो कत्ल जब ट्रेस होता है तो उसमें 3 शातिर मुल्ज़िमान निकलते हैं। 3 शातिर, एक खातून मुल्ज़िमा होती है जो कि उस शख्स की अपनी बीवी होती है, एक शातिर मुल्ज़िम उसका अपना सगा भांजा होता है, और एक बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना होता है। अब ये मैं क्यों कह रही हूँ, ये तो ख़ुद ही आप समझ जाएंगे जब मैं आगे चल के आपको सच्चाई दिखाऊंगी। कहते हैं ना कि ज़र, ज़मीन, जन, ये इंसान की अकल पे पर्दा डाल देती हैं। फिर जब इसकी हवस होती है तो ना अपना नज़र आता है, ना कोई पराया नज़र आता है, ना कोई रिश्ता नज़र आता है, और ना ही इंसान किसी चीज़ का पास रख सकता है। फिर वो अपने माँ बाप को भी रुस्वा करवाता है, अपनी दुनियावी ज़िंदगी भी बर्बाद करता है, अपनी आखिरत तो वो कर ही रहा होता है। मैंने पहले भी अपने पिछले क्लिप में कहा कि अल्लाह पाक बहुत गफूरुर रहीम है। वो इंसान को बार बार माफ़ करता है कि वो गलती से हट जाए, लेकिन जब इंसान किसी बड़े जुर्म की सज़ा भुगत रहा होता है तो उसे ये ज़रूर सोचना चाहिए कि अल्लाह पाक ने उसकी किस गलती की सज़ा उसे इसकी मद में दी है। ये जो मुल्ज़िम मेरे साथ मौजूद है, ये अपनी सगी मुमानी के साथ, यानी कि वो इसकी महरम बन चुकी थी, सगी मुमानी के साथ ये नाजायज़ ताल्लुकात में था। यानी कि ये बार बार गुनाह पे गुनाह, गुनाह पे गुनाह, गुनाह पे गुनाह करता जा रहा था। शायद वो रब इन्हें छूट दे रहा था, लेकिन आखिरकार इसके मामू का कत्ल इसके हाथ से लिखा था। शायद उसकी ज़िंदगी इतनी थी, लेकिन वो कत्ल इसके हाथ से लिखा था, और उसकी सज़ा इसे भुगतना थी। वो क्यों ये भुगत रहा है, ये अपने मुंह से ही बता देगा। पहले तो मैं वो अब्दुल्ला दीवाने की तरफ चलूँगी कि वो क्यों बिक गया, उसने किसी का किया अपने सर पे क्यों लिया, उसे क्या लालच था, उसी के मुंह से सुनवाते हैं। क्या नाम है भाई? जावेद। जावेद, कितनी उम्र है? 26 साल। 26 साल। नशा भी करते हो? ड्रिंक एक दफ़ा की है बस। अच्छा, एक दफ़ा किया, और पहली दफ़ा तो वो किसी को इतनी बुरी तरह चढ़ती है कि वो 3-4 दफ़ा और 3-4 दिन उठ ही नहीं सकता। ये कौन सी पहली दफ़ा थी कि तुम बिल्कुल सही सलामत होशो हवास में थे? बेवकूफ़ समझा हुआ है। कत्ल क्यों किया था? मैडम जो किया इसने किया, मैंने सिर्फ एक छुरी मारी है और ज़्यादा नहीं। क्यों मारी है? तुमने कोई मुर्गी तो ज़िबा नहीं करनी थी, कोई ईद कुर्बान तो नहीं थी जो तुम जानवर ज़िबा करने सवाब की नीयत से गए थे? मैडम पता नहीं चला बस। क्यों मारी है? बस पता नहीं चला। पता नहीं चला या प्लानिंग का हिस्सा थे? बस मैडम पता ही नहीं चला। प्लानिंग का हिस्सा थे। मैं क्या पूछ रही हूँ? हाँ जी। क्या? यही किसने कहा था ऐसा बस करना। क्यों करना है? मैंने पैसों का लालच दिया था। कितना लालच दिया था? 35,000 का। किस चीज़ के लिए? मटर के लिए। किसको मर्डर करना था? मैडम वो मुझे नहीं पता था। अच्छा, तुम किराए के कातिल हो? नहीं। 35,000 रुपये में सुपारी लेके कहीं भी चल पड़ोगे? कोई दादागिरी कर रहे हो? नहीं मैडम। कोई इलाके के डॉन हो? नहीं। तो फिर क्या तकलीफ थी? बस मैडम पता ही नहीं था कुछ चला। तुम्हें पता नहीं चला? नहीं। उस दिन नशा भी किया हुआ था? हाँ जी। क्या किया हुआ था? शराब पी हुई थी। कितने अरसे से दोस्ती है इसके साथ? 7-8 साल से। इसके इश्क मुआशके का पता है? नहीं मैडम वो मुझे नहीं ये पता। कैसे हो सकता है कि मैडम- कातिल मैडम, तुम इसके साथ बन गए, लेकिन मैडम, तुम्हें इसके मुआशके का नहीं मैडम पता? हम मिलते नहीं थे, कभी कभी ये बाहर चले गया था, उसके बाद आया तो 1-2 दफ़ा मुलाकात हुई है। क्लास फेलो थे तुम लोग? हाँ जी। बचपन से साथ थे? हाँ जी। यानी बचपन की यारी सब पे भारी है। 2 आशिकों को मिलाने गए थे? बस मैडम कोई नदामत है? बहुत ज़्यादा। किस चीज़ की?
کہ یہ نہیں کرنا تھا، جو ہو گیا بہت غلط ہو گیا. اب سمجھ آیا کہ دوست بھی دیکھ کے بنانے کا کیوں کہتے ہیں بڑے بالکل میڈم. لوگ، کیوں کہتے ہیں کہ صحبت خراب کر دیتی ہے. اب وہ تمہاری اس کو لگی ہے یا اسے تمہاری لگی ہے تو اللہ ہی جانتا ہے یا تمہارے گھر والے جانتے ہیں. بالکل میڈم. میرے لیے تو تم دونوں ہی اس وقت یہاں ملزم ہو. ہاں جی. ہاں بھائی، کتنے عرصے سے دوستی تھی اس کے ساتھ؟ 7-8 سال سے تھی. 8 سال کی دوستی میں اس کے علم میں تھا کہ تم محبت کرتے ہو کسی سے؟ نہیں، اس کو علم نہیں تھا. علم نہیں تھا. جس سے محبت کرتے تھے وہ کیا لگتی تھی رشتے میں؟ اب تو ممانی تھی نا. ہاں. پہلے کیا لگتی تھی؟ پہلے تھے میری والدہ کی جو نا والدہ، اس کے ماموں کی بیٹی تھی. کتنے عرصے سے محبت تھی اس سے؟ 12-13 سال سے تھی. 12-13 سال سے اس کے گھر رشتہ نہیں بھیجا؟ بھیجا تھا. ہوا نہیں رشتہ؟ نہیں ہوا. کیوں؟ بس میں آپ کو بتایا پہلے انٹرویو میں، آپ کو بتایا میں نے بھی، میرے حالات خراب تھے. میرے والد صاحب فوت ہو گئے. 3 سال داخل رہے میرا والد صاحب داخل رہے شیخ زاید اسپتال میں. بہت خرچہ کیا اور اس کی وجہ سے میں باہر چلا گیا. میں بھی اب ایسے کام نہیں چلے گا. کتنے بہن بھائی ہو؟ ہم 4 بہن بھائی. سب سے بڑے ہو؟ چھوٹا ہوں سب سے. باقی سب بڑے ہیں؟ بڑے. تو انہوں نے کیوں نہیں سوچا کہ وہ گھر کے حالات کو سنبھالے؟ تم نے کیوں جو سوچا؟ میرا بڑا بھائی ہے وہ جو میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہوئی تھی نا، ادھر جو اس کا دماغ کام کرنا چھوڑ گیا تھا. اس سے چھوٹا؟ بڑا مجھ سے. اس سے چھوٹا بھائی بھی کوئی ہے؟ نہیں ہے. یعنی تم 2 بھائی ہو؟ 2 بھائی. 2 بہنیں ہیں. بہنیں اپنے گھر کی ہیں؟ ہاں. یعنی کہ تم 2 ہی بھائی ہو جو والدہ کے سہارا. تم باہر چلے گئے اس نیت سے کہ گھر کو سہارا دوں گا، سنبھالوں گا فائنینشلی طور پہ. گھر کو سنبھالا، بالکل. گھر کو پیسے بھیجے، فائنینشلی پیروں پہ کھڑا کیا گھر کو. کتنی عمر ہے تمہاری؟ میری عمر ہے 24-25 سال. 24-25 سال. اس دوران تم جب بیرون ملک تھے تو تم اپنی محبوبہ سے رابطے میں تھے؟ میں تھا. کتنا عرصہ رہے ہو رابطے میں؟ سعودیہ تھا جب گیا تھا، اس ٹائم رابطے میں تھا میں. اور جو مسقط میں تھا میں، اس ٹائم رابطہ نہیں تھا میرا. رابطہ نہیں تھا. تمہاری والدہ کے علم میں تھا کہ تم محبت کرتے ہو اس سے؟ بالکل تھا. جب تمہاری محبوبہ کی شادی تمہارے سگے ماموں سے طے پا گئی، تمہاری والدہ نے تمہیں انفارم نہیں کیا؟ میری والدہ نے انفارم نہیں کیا. تبھی وہ پریشان ہو گیا، اس سے محبت کرتا ہے. اور جو اس کے جو نا وہ جو اس کی والدہ ہے، لڑکی کے والد اور والدہ نے اس کو یعنی کسی چیز کا واسطہ دیا کہ آپ اس سے شادی کر لو. اس کی اپنے اس نے تمہیں انفارم نہیں کیا؟ ٹیلی فون کا زمانہ ہے، اس کا موبائل چھین لیا. کسی کے ذریعے بھی نہیں کہلوایا؟ کسی کے ذریعے بھی نہیں کہلوایا؟ 100 کزنز ہوتے ہیں، سہیلیاں ہوتی ہیں، وہ تمہیں انفارم تو کر سکتی تھی نا. اور کچھ نہیں تو تمہارے نام کا خط لکھ کے لیٹر باکس میں ڈال سکتی تھی جو تمہیں مل جاتا. پاکستان سے باہر بھی تو ڈاک جاتی ہے. یعنی کہ اس نے تمہیں انٹیمیٹ کرنا ضروری نہیں سمجھا. تمہیں اس سے محبت تھی، اسے تم سے کتنی تھی، اسی بات پہ ثابت ہو جاتی ہے. جو میں نے پھر تم پاکستان واپس آئے تو اس کی شادی ہو چکی تھی. جب تم پہلی دفعہ پاکستان آئے تم یہ سوچ کے آئے تھے کہ میں اس کے گھر پرپوزل بھیجوں گا اب شادی کا؟ نہیں، میں یہ سوچ کے نہیں آیا تھا. میں یہ سوچ کے آیا تھا اس ٹائم وہ اپنے گھر میں جو ہے نا، اپنے گھر میں نہیں تھی، اپنے جو والدہ کے گھر میں تھی. نہیں، تمہیں پاکستان آنے سے پہلے علم ہو چکا تھا کہ اس کی شادی ہو گئی ہے؟ ہاں، ہو گیا تھا. جب پاکستان آئے تو ملاقات ہوئی؟ ملاقات نہیں ہوئی. وہ اپنے جو اس کا شوہر ہے اس کے ساتھ نہیں تھی، وہ اپنے گھر میں تھی. نہیں، اس سے بات چیت ہوئی؟ بات چیت ہوئی. گلا شکوہ ہو کیا کہ تم نے کیوں شادی کر لی؟ اس نے کہا میں نے سب کچھ چھوڑ کے اپنے والدہ اور والدہ کے پاس چلی گئی ہوں. اس دوران اس کا بچہ بھی ہو چکا تھا؟ ہاں، بچہ ہو گیا تھا اس کا. اچھا، پھر تم لوگوں کی محبت چلتی رہی. پھر تم پاکستان سے باہر گئے؟ پاکستان سے باہر نہیں گیا. واپسی میں سن 2020 میں آئے ہوا ہے. اس کے بعد کبھی واپس نہیں گئے؟ اس کی وجہ سے نہیں گئے؟ نہیں گیا. اچھا، اس قتل کی ماسٹر مائنڈ وہ خود تھی؟ ہاں، اس نے پلان کیا تھا. طلاق کیوں نہیں لی اس نے تمہارے ماموں سے؟ طلاق ایسے تھے معاملات، وہ طلاق نہیں لے سکتی. اپنے گھر والوں کو شرمندہ نہیں کرنا چاہتی تھی. قتل کے بعد شرمندہ نہیں ہوتے گھر والے؟ اس کو کیا تھا علم مجھ کو بھی نہیں تھا، اس کو بھی نہیں پتا. تم انٹرنیشنلی ٹریول کر چکے ہو، تمہیں بہت اچھے طریقے سے علم ہوگا کہ قانون کیا ہوتا ہے. تمہیں تو باہر کے قانون کا بھی پتا ہوگا نا. پتا. تو پھر تم یہ کیسے کہہ سکتے ہو کہ مجھے علم نہیں تھا کہ کیا ہوگا؟ بس جو بولتے ہیں جیسے انسان کے پردہ پڑ جاتا ہے ذہن پہ، بس پردہ پڑ گیا. باہر نکل کے شادی کرو گے اس سے؟ شادی نہیں کروں گا اس سے. کیا وجہ ہے؟ وجہ یہ ہے بھی جو انسانیت ہے، وہ جو اس کا شوہر اس کو مجھ کو قتل کروا دیا مجھ سے، اور میں اس کی شادی کروں گا اور کل میں اسے میرا قتل کرا دیا. یعنی عشق کا پردہ اتر چکا ہے؟ بالکل. پہلے چڑھا ہوا تھا؟ چڑھا ہوا تھا بالکل. اس کو پیسے کتنے دیے ہیں؟ 35,000 روپیہ. 35,000 روپیہ اس کو دے دیا؟ دے دیا. یہ تو کہہ رہا نہیں دیا. دے دیا. کیوں بھائی؟ جھوٹ بول رہے ہو یار. میڈم جھوٹ بول رہا ہے. دے دیا. کس کی مانوں؟ اس کی مانوں یا اس کی مانوں؟ میڈم جھوٹ بول رہا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. تم 35,000 ڈکار مارنے کے چکر میں تو نہیں ہو؟ میڈم نہیں، ایسی کوئی بات ہے ہی نہیں. اب تو موت منڈلا رہی ہے سر پہ.
दे दिया हुआ है। दे दी। लोगों के लिए लेसन क्या देना चाहते हो आप? लोगों के लिए लेसन ये देना चाहता हूँ, जो मेरी उम्र के लोग हैं उनको मोहब्बत करनी नहीं चाहिए, अपनी वालदा और अपने वालदा की इज़्ज़त करना चाहिए। हर बिरादरी के जो है रिश्तेदार की इज़्ज़त करना चाहिए। मोहब्बत में कुछ नहीं पड़ा। आज मैं आपके सामने हूँ, जो जुर्म मैंने किया है मैं उसकी सज़ा पाऊँगा, इंशाल्लाह पाऊँगा, ठीक है। और मैं ये कहूँगा अभी इस चीज़ के पीछे कभी ना भागो। ये नौजवान नस्ल के लिए लेसन है। लेसन पूरी दुनिया से माफ़ी मांगना चाहता हूँ मैं, बिल्कुल तुम खुद यतीम हुए हो ना, बिल्कुल। वालिद दुनिया से गए हैं, गए हैं। दर्द का एहसास है कि बाप चला जाए तो क्या होता है। बिल्कुल है तो जिस ऐसा। मासूम का बाप तुमने छीन लिया है, कभी सोचा है कि उसके अंदर कितनी नफरत और कितना दर्द होगा? बिल्कुल बिल्कुल होगा ना? होगा बिल्कुल। नाज़रीन, मैंने पहले भी जैसे प्रोग्राम का आगाज़ किया तो मैंने बताया कि ज़मीन, ज़र और जन, ये तीन ऐसी चीज़ें हैं जो इंसान को बहका देती हैं। वो ज़र के पीछे गया, यानी पैसों के पीछे 35,000 रुपये में बिक गया। ये जन के पीछे गया, यानी कि औरत के पीछे। तो खुदारा ऐसे वाक़यात से सबक लीजिए। मोहब्बत की पट्टी आंखों पर बांध कर अपने प्यारों का गला मत घोटिए। करता एक है, भरते कई ख़ानदान हैं। कि किसी एक ने होती है, उसका खमियाजा कई मासूम नन्हे बच्चे भुगतते हैं, जो कि इस केस में भी उसका यतीम बच्चा भुगत रहा है। माँ जेल चलेगी, बाप दुनिया से चला गया, वो मासूम किसके दरवाजे पर रोलेगा, इसका अंदाज़ा भी कोई नहीं लगा सकता। इस मैसेज के साथ मुझे नीला ज़का को इजाज़त दीजिए, फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।